अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। थोड़े भरा मलिक हमीद थोड़ी खिदमत हाजिर हाँ। उम्मीद करें ना कि सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे सही। जी दोस्तों, दो चार दिहाड़े पहले तुसा सोशल मीडिया से एक खबर दिखी हो सी। राजनपुर का इलाका है दीनपुर दीवान मुहम्मदपुर दीवान थाने की हदूद दे विच एक बंदा कत्ल थिए मुहम्मद अजीम बलोच, जिहड़ा अजीमी बलोच के नाम को मशहूर है। ये होटल ते बैठा है, शाह नवाज बब्बर का होटल है, उत्थे बैठा है। दो बंदे ऐन मोटरसाइकिल थोड़ा उन्हें फासले ते खड़ा है, पैदल ऐन आके ते इसको फैर मारे ने। फैर मार के लगे गए। अवाम पिछू भजदी रह गई है, लेकिन वो निकल गए। मारन वाले कौन हैं? उनके अपने करीबी रिश्तेदार। हुण थोक पहले मैं ये दसा चाह कि भाई ये है कौन, मुहम्मद अजीम बलोच है कौन। तो दोस्तों, कुछ अरसा कबल ये एक नामवर बदमाश नामवर बंदा है। तो याद उसी मैं एक स्टोरी अगे बनाई है जवेद लशारी ते। ये जवेद लशारी थी गया, ये अजीम बलोच थी गया, काली कनेरा थी गया, ते अकरी सिखानी थी गया। ये सारा उसले हिक्को गैंग आई। ये सारा उस टाइम बड़े मशहूर डकैतां दे विच इनदा शुमार पैंदा है। उस टाइम इस अजीम बलोच दे सिर दे उत्ते जिहड़ा इनाम आई 10 लाख रुपया आई। बस हर बंदा जे को अल्लाह ताला सीधे रस्ते ते घेन आवे, अल्लाह पाक दे को देर तो नहीं। ये जड़ा जरैम कोले थक पिया, इस आका जड़ा ना बस मैं थका। ये कह न कह तरीके नाल सऊदी अरब लगा गए। उत्थां इस 13 साल का अरसा गुजारे। 13 साल का जरैन दी दुनिया तो तौबा तय थी गया भी हक हलाल दी करनी है, ते बच्चा कोई हक हलाल दा निवाला खवाना है। जेंदे जेंदे नाल इन्हें ज्यादतियां हर बंदे को माफिया भी मंगदा रिहा। उस तो अलावा जेंदे नाल कोई लेन देन है, जिथा कोई पैसे दे के राजीनामा करना पै गया, उथा ही पैसे दिते, सारा निजाम किया। 13 साल इस सऊदीए दे विच लाए। 13 साल तो बाद ये वापस आए। वापस आके इस अपने आप को कानून के हवाले कर लेते। मैं आ गया, मैं जरैम की दुनिया तो मैं तौबा तैबा। बकायदा अवाम इकट्ठी थी, जिथा ई अवाम के सामने हलफ दिता कि मैं अज तो बाद कोई गलत काम न करे। और कानून के हवाले की जी इंदे हिस्से की सजा जजा है वो इस भुगतई है। हूँ हर चीज़ इस क्लियर की है। जिंदे नाल कोई इंदी ज्यादती है तो वो इस माफ़ी मंगिए। जिथा कोई पैसे दे के राजीनामा करना पै गया तो पैसे दिते ने। यानी कि हूँ ये शरीफाना जिंदगी बसर करना पाया। इंदा हूँ जो तनाज़ा है वो एक जमीन के निके जे टुकड़े के उत्ते अपने रिश्तेदारों नाल तनाज़ा है। बदमाशी तो उमें छोड़ी वधा है। ये दो चार जड़े पहले शाह नवाज बब्बर के होटल से बैठा ही छप्पर के विच बंदे हैं, उन्हें आके फैर मारे चिट्टे डी को। एक अस्पताल गिन गए, जो अस्पताल पहुंचन तो उन्हें आके इसकी तो डेथ थी गई है। उत्थवा तीन आम जोड़ा कोई कानूनी कार्रवाई है वो की ने, पोस्टमार्टम करके लाश वर्षा के हवाले की ने, उसको सपुर्दे खाक किया ने। देखो कि सोहना जवान है यार, लगा गया
ایک بچہ اس دا یتیم تھی گئے ان دی گھر والی بیوہ تھی گئی ہے یار میں یہ حیران ہاں کہ کیوں یہ جے سونے سونے جوانہ کو مریندے ویندے وے یار مہربانی کرو اس قتل و غارت کو جان چھوڑاؤ کیچے پئی ہے یار اس قتل و غارت دی کیچے رکھی ہے مہربانی کرو یار جڑا ہے نا یہ جے سونے جوان نہ مارو یہ جے جوان کو مارن دے ڈا دے ہونے جڑا ہن توبہ تائب تھی گیا ہے جنین دی دنیا تو اس کنارہ کش تھی گیا ہے سارا کچھ تھی گیا ہے یار تے ہن اس کو شریفانہ زندگی اگر گزارن دے ہوا کیڑا فرق پوندا پیا ہے ہن او جڑی زمین ہے یہ تو لگا گیا اللہ کو پہنچ گیا اللہ پاک کو اس کی عدالت ہوں اللہ پاک جانے تے عظیم بلوچ جانے ہوں جڑے بھی تساں جیڑی زمین دے پچھو مارے جڑے تساں قبرستان ویسے بھائی جان تساں کوئی زمین نال گھن ونجنی ہر شے تھائیں رہ ونجنی ہے بہتر یہ ہے کہ سکون نال رہو آپ ہی بنا کو راون ڈو ہوں تساں جو مرے ہوں تھوڑی دشمنی نہیں دشمنی تو پہ گئی نا اگر وہ دشمنی نہ بھی چوین یار تو زندگی تھوڑی تو جیل چ نہیں گزرنی یا مفروضی دی زندگی گزرے سو کیڑا فائدہ آیا کوئی تھوڑا جتنا کوئی صبر دا دامہ نہیں کرو تے اللہ پاک عظیم بلوچ دے درجات بلند فرماوے اللہ پاک ان دے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرماوے غور صاحب کو صبر و جمیل عطا فرماوے اساں تا یہ دعا مانگ سکتے ہیں کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو سیدھے رستے صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے تو دوستو کل وقت مل سو انشاءاللہ ایک نوے موضوع نال تے نوی کہانی نال کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ